अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना श्रीमानी जिंदगी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, आपको पता है कि मेरा सफ़र मुसलसल 4 साल कंप्लीट करके 5वें साल में चला है। कभी सिंध, कभी बलूचिस्तान, कभी किसी सिटी, कभी किसी शहर। नाज़रीन, आपने देखा था कि 2025 को हमने थरहो, मिठी, उमरकोट, बद्दीन और जो भी डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट से जो भी नोटेबल शख्सियात थी, चाहे टाउन के हवाले से, डिस्ट्रिक्ट के हवाले से, MNA MP के हवाले से या इलाके की नोटेबल शख्सियत के हवाले से, हमने बारी बारी हर उस नोटेबल शख्सियत से आपको गुफ्तगू करवाई है। चाहे गर्मी हो, सर्दी हो या बरसात का आलम हो, हमने हर उस जगह जाकर उस नोटेबल शख्सियत से आपको गुफ्तगू कराते हैं जिसको सुनने के लिए आप बेताज होते हैं। तो नाज़रीन, फाइनली आज हम मौजूद हैं मेहराबपुर। नाज़रीन, मेहराबपुर मेरे ख्याल से तो शायद हमारे में 3 हैं। एक जतोई साहब वाली मेहराबपुर और एक यहाँ पर जो है मेहराबपुर है, हिंगोरजा के करीब मेहराबपुर है। तो आज हम हिंगोरजा के करीब जो मेहराबपुर है उसमें मौजूद है। वहाँ पर जिस नोटेबल शख्सियत से आपको गुफ्तगू कराएंगे, सियासी, समाजी, शख्सी हवाले से एक बड़ा नाम हाजी इमदाद अली चांद साहब आज हमारे प्रोग्राम में मेहमान चलेंगे उस पर की तरफ और कराएंगे गुफ्तगू आपसे। अस्सलाम वालेकुम सर, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा सर, अगर मैं देखूंगा मेरी मेहनत आपसे 3 साल से है कि आप मुझे टाइम दें, मैं आपकी प्रोफाइल पर थोड़ा बात करूं, क्योंकि जहां तक मुझे मालूम है हमारा आने का मकसद ये होता है कि कुछ शख्सियत ऐसी होती है जिसकी प्रोफाइल्स होती है, सियासी हवाले से भी, समाजी हवाले से भी, कारोबारी हवाले से भी, और आपका सियासी किरदार भी है और यहाँ पर समाजी किरदार भी है और कारोबार के हवाले से मेरे ख्याल से ये जो कहते हैं सिंधी में गुड़ मंडी के आप, हाँ, चेयरमैन भी हम कह सकते हैं, सरपरस्त आला भी कह सकते हैं, और आप उसके सरपरस्त आला भी। ये तीनों चीज़ें आपसे कनेक्टेड है। लेकिन मैं ये आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप फर्स्ट में ना जो नाज़रीन आपको देखना चाहते हैं, जानते हैं या जानना चाहते हैं कि आपका जो फैमिली प्रोफाइल है वो आप अपनी ज़ुबानी हमारे नाज़रीन को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम अली साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने हमें टाइम दिया है। जैसे कि जो आपने सवाल किए हैं उसमें सबसे पहले तो मैं आपको अपनी सियासी नहीं थे लेकिन हमें सियासी बनाया गया है। ज़बरदस्त। क्योंकि हमारे जो काम थे या जो हमारे फलाही काम थे उनकी वजह से हमें इस सिस्टम में आना भी पड़ा। तो सबसे पहले हमारे चाचा थे मियाँ गौसवर चांद साहब, बड़ी तारीखी शख्सियत। तो उन्होंने 2018 के इलेक्शन में फर्स्ट टाइम इलेक्शन में आए और उन्होंने भी ये सोच समझ के कि जो काम हम फिलहाल अपने जेब से करते हैं, अगर हम किसी सियासी मैदान में आ जाएंगे तो उसको और बढ़ाएंगे और उस नेटवर्क को आगे करेंगे। तो उस हिसाब से वो आए 2018 के इलेक्शन में फर्स्ट टाइम में उन्होंने 21,000 वोट उठाए माशाल्लाह। अच्छा, मुकाबला किससे हुआ था? सारी पार्टियों से मुकाबला था और हम बिल्कुल आज़ाद थे। अच्छा, आज़ाद थे बिल्कुल। तो उसमें 21,000 वोट हमने उठाए और फिर इलेक्शन के बाद फौरन मियाँ साहब अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। बिल्कुल। तो उससे जो लोग जुड़ गए थे तो उस मशीन को चलाने के लिए, सिस्टम को चलाने के लिए कोई शख्स चाहिए था। और मियाँ साहब की जो सियासी पग थी वो भी मेरे पे आ गई। और मैं वैसे उनका दामाद भी था और मुझे वो अपने बेटों की तरफ समझते थे और उसके साथ रहता था। सही। यानी कि उसके बेटे उसके साथ इतने नहीं होते थे जितना थे। सही। तो सियासी सिस्टम वहाँ से हमारा शुरू हुआ। तो इंशाल्लाह अभी आगे भी कोशिश कर रहे हैं। अभी हमारे साथ मशहूरी साहब भी हमारे के बिल्कुल प्यारी शख्सियत है यहाँ की। तो उनका और हमारा ऐसे समझो कि घर एक ही घर है। अच्छा अल्ताफ साहब, यहाँ पर ना एक सवाल मुझे आ रहा है कि आप सियासत तो लड़ रहे हैं लेकिन इंडिपेंडेंट, आज़ादाना होकर, क्योंकि आपको पता है कि पीपल्स पार्टी भी यहाँ पर काम कर रही है, नून लीग भी काम कर रही है, GDA भी काम कर रही है, तो मतलब आज़ादाना लड़ने की क्या वजूहत? सर, आज़ाद में ये है कि जो सिस्टम चल रहा है अभी हमें उसमें तो कुछ भी दिखाई नहीं आती है। सही। कि पीपल्स पार्टी में जाएंगे कि लोगों के काम कर सकेंगे या किसी और पार्टी में जाएंगे या फिर तो पार्टी के उसमें चलना पड़ता है। बिल्कुल, हाँ, उसके उसूलों पे उसके उसूलों पे तो गरीब आदमी का काम तो नहीं होता है। अभी आप 15 साल 18 साल से पीपल्स पार्टी का हुकूमत है, क्या है? कुछ नहीं है। तो हम अपनी कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी एक अलग पहचान बनाएं उस हिसाब से।
اچھا سر، میں ڈیورنگ الیکشن میں بھی آیا تھا، جب الیکشن ہو رہی تھی تو ڈیورنگ الیکشن کے بعد میرے خیال میں 3 سال کمپلیٹ ہونے جا رہے ہیں بلدیات کے، لیکن کوئی بھی ترقیاتی کام نہیں ہوا یہاں پر میرا پور میں ترقیاتی کام. جبکہ میں نے چیئرمین سے انٹرویو کیا تو چیئرمین صاحب نے بتایا کہ میں نے یہ کام کیے ہیں، لیکن میں نے بھی خود اس پر فوکس کیا ہے. کوئی بھی یہاں پر ترقیاتی کام کرنے کا میرا کوئی جو میں سوال کروں اس کا مقصد ہے، کیونکہ یہ جس چیز کے لیے چیئرمین بٹھائے جاتے ہیں، دیکھیں آپ یہاں پر کرسی پر بیٹھے ہیں، آپ سرپرست اعلیٰ ہیں یہاں کی منڈی کے، تو آپ کام کر رہے ہیں، کوئی نہ کوئی آپ کے ذمہ کام ہوگا جس کے لیے آپ کو کرسی دی گئی ہے، لیکن جس چیز کے لیے ان چیئرمین کو کرسی دی گئی ہے وہ ہوتے ہیں عوامی مسائل. اتنی بجٹ ہونے کے باوجود بھی وہ کیوں نہیں ہو رہے؟ صحیح. 2022 کی بلدیات کی الیکشن میں خود یہاں سے ایز اے کاؤنسلر ہوں، جنرل کاؤنسلر میں. ہاں بالکل. تو کام تو کوئی بھی نہیں ہوا ہے، پتہ نہیں چیئرمین صاحب نے کہاں کام کیا ہے. آپ شہر میں وزٹ کریں، 4 کروڑ کی بجٹ ہے، میرے خیال میں ایک اینٹ بھی نہیں لگی ہوگی. میرا پور کی 4 کروڑ تقریباً اس کی بجٹ ہے. 18 یوسیز ہیں، 16 وارڈ ہے، 16 وارڈ اور سراؤنڈنگ میں 18 یوسیز ہیں. وہ تو علیحدہ ہے نہیں، لیکن اس کی اپنی بجٹ میرا پور کی تو علیحدہ ہے نا. 3 کروڑ 3.5 کروڑ کی بجٹ ہے ہر مہینے کی. لیکن یہاں آپ دیکھیں کہ آپ وزٹ کریں پہ اگر کوئی کام ہو چیئرمین صاحب بتائے، اور جب بات کرتے ہیں کہتے ہیں صحیح ہمارا تو بس اوپر دیتے ہیں، یہ نہیں اوپر پتہ نہیں کس کو دیتے ہیں. صحیح، زبردست. اچھا سر، میرے خیال میں آپ کا ایک اور بھی پہلو ہے زمینداری کا پہلو. میں زمینداری پر بات ضرور کروں گا کیونکہ مجھے پتا ہے کہ 4 سال سے زمیندار کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے ریٹ نہ دے کر. پورے 4 سال سے زمیندار اپنے گھر سے جو ہے ریٹ نہ دے کر، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو زمیندار پر بھاری پڑتی ہے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سر سب سے پہلے تو ابھی تو 2022 کی بارش اور سیلاب کے بعد تو زمیندار ہو یا آڑتی ہو بالکل بیٹھ گئے ہیں. صحیح. ایک تو جن کو ریٹ نہیں ہے، اور اس کے بعد جو کھاد وغیرہ جو بھی ہے وہ مہنگے ملتے ہیں، تو زمیندار تو ابھی رہا ہی نہیں بالکل. صحیح. تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، یا یہ تو جنرل مسئلہ ہے، لیکن یہاں پر کوئی چیز جو چیز ہمارے پاس تیار ہوتی ہے وہ باہر سے منگوا لیتے ہیں. کیا اس چیز میں حقیقت ہے کہ نون لیگ کی حکومت زمیندار پر بھاری پڑتی ہے؟ بس ابھی تو آپ سمجھ رہے ہیں ہم سے زیادہ آپ. بالکل. اچھا تو سر ریٹ کتنے ہونے چاہیے، یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں نا، ریٹ کتنے ہونے چاہیے تاکہ زمیندار یہاں ہاری سروائیو کر سکے 4 سالوں کا نقصان؟ سر دیکھیں نا، ریٹ تو ابھی سندھ حکومت نے کی تھی گندم کی، وہ اٹھائے نہیں ہے. صحیح. اگر اٹھاتے تو پھر بھی زمیندار بچ جاتے. صحیح. لیکن ریٹ تو یہ کر دیتے ہیں، لیکن وہ ریٹ کرنے کے بعد وہی چیز باہر سے منگوا لیتے ہیں، یہاں سے تو کوئی اٹھاتا ہی نہیں ہے. بالکل صحیح. ریٹ تو اپنے حساب سے ٹھیک ہے، لیکن وہاں وہ گورنمنٹ خرید کرے گی تو فائدہ ملے گا. ہاری کارڈ کا جو ایشو چل رہا ہے کہ گورنمنٹ ہاری کارڈ دے رہی ہے، کیا یہاں پر ملے؟ سر کافی لوگوں کو ملے ہیں، لیکن پتہ نہیں آگے پتہ نہیں یہ کیا کریں گے. اچھا. یہ بھی ایک پھنسانے کا طریقہ ہے. پھنسانے کا طریقہ ہے. مطلب اس میں بھی کوئی سبسڈی نہیں مل رہی ہے، وہ جس حوالے سے وہ اس کو دے. اچھا سر، آپ کی نظر میں سیاستدان کس لیول کا ہونا چاہیے؟ سر سیاستدان ہماری نظر میں جو ہمارا اپنا کہتا ہے ضمیر کے سیاستدان اگر کسی سے ووٹ لے کے آتا ہے یا کسی سے کوئی کمنٹمنٹ کر کے آتا ہے تو کم از کم وہ اپنے حلقے میں خدمت کرے، خدمت کا جذبہ رکھ کے آئے. زبردست. اور جو لوگ ہمیں عزت دیتے ہیں ان کا عزت کرنا چاہیے. صحیح. ہمیں تو یہی. اچھا، حاجی امداد صاحب نے جب سیاست کا فیصلہ کیا تو سیاست میں فالو کس کو کیا؟ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں نے فالو بھی کیا ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سیاست میں آنے والا شخص میرا یہ ہے یا سیاست میں میرا استاد یہ ہے. سر سیاست میں الحمدللہ ہمارے بڑے جو میاں صاحب تھے، ہم اسی کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ اسی کے قدم پہ چلیں، کیونکہ اس کی جو نیچر تھی نا وہ خدمت کا نیچر تھا. اچھا سر، میرا تجزیہ یہ ہے کہ اگر کوئی نیکی کرے تو دنیا کو دکھانی چاہیے تاکہ اور جو بھی شخصیات ہیں نیکی کرنے کے لیے ان کو بھی ایک جذبہ آئے. میرے خیال سے میں اس چیز کو نہیں چھپاؤں گا، آپ بھی اس چیز کو چھپا رہے ہیں. جہاں تک مجھے علم ہے کہ میاں صاحب کا آپ پورا مشن چلا رہے ہیں جو میاں صاحب پہلے چلاتے تھے. میں یہ کہوں گا کہ یہ نا آپ اپنی زبان بتائیں. سر
یہ چیزیں بتانے کی نہیں ہیں. ہم اس کو یہ اچھا نہیں سمجھتے کہ ظاہر کیا جائے, کیونکہ ہم وہ کسی کو دکھانے کے نہیں کر رہے, ہم کر رہے ہیں اللہ کے واسطے کر رہے ہیں. وہ چیز کیا ہے تاکہ میں تو کر سکوں. کوئی غریب ہے, کسی کو آپریشن کی ضرورت ہے, کسی کی کوئی بیماری میں ہے, کسی کو دوائی کی ضرورت ہے, وہ ہم کرتے ہیں. ہمارے الحمدللہ 2 ایمبولینس چل رہے ہیں لاکھا روڈ میں, میراپور میں. یا میراپور میں جو ہماری ایمبولینس سروس ہے وہ بالکل فری کاسٹ, اس خالی تیل ڈالتے ہیں. اگر کسی کے پاس تیل کے پیسے بھی نہیں ہیں تو وہ بھی ہم کرتے ہیں. تو اس طرح ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی غریب کی مدد ہو جائے. اچھا, یہ کتنے سالوں سے چلتی آ رہی ہے؟ یہ ہم نے 18 سے ایمبولینس ہماری 2 جو چل رہے ہیں, یہ 2018 میں ہم نے لیے ہیں. میرے خیال میں بڑا مدرسہ بھی ہے. جی جی, مدرسہ یہاں پر وہاں تقریباً 100 طلباء پڑھتے ہیں, تقریباً 60-70 جو باہر کے ہیں, اور ان کے لیے بھی کوئی بھی چندہ وغیرہ مجھے پتا ہے باہر سے اس کا کوئی بھی فرق نہیں. ناظرین, میں اسی چیز کے لیے 500-600 کلومیٹر کر کے ہوں, کیونکہ یہ چیزیں آپ کو دکھاؤں. کہتے ہیں کہ نیکی دکھانی چاہیے. یہ اپنے ہی فن سے امداد صاحب چلا رہے ہیں, اس کو سپرویزیشن کر رہے ہیں. حالانکہ یہ جن کو کرنا چاہیے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں یہ ایک اچھا کام ہے, جس کے لیے میں آپ کو ویڈیو بھی دکھاؤں گا. اس چیز کی نیکی کو بڑھانا چاہیے. اچھا سر, ایک اور سوال میرا, بنیادی سہولت کے حوالے سے MNA-MPA میں آپ کی نظر میں کس کی کارکردگی بہتر ہے؟ میں کہتا ہوں جو کام کرے اس کو اپریشیٹ کرنا حق ہو. میں کسی ایک کا نام نہیں رہا ہوں, 4-5 کے نام لے رہا ہوں جو یہاں سرائنڈنگ ایک MPA-MNA کے کام کریں. ان میں آپ کی نظر میں بہتر MPA کون ہے؟ سر, ابھی اگر میں نوشہرہ ڈسٹرکٹ کی بات کروں گا تو وہ ایک ہمارے مخالفت کی جواب آنسر آ جائے گا. لیکن آپ میرے خیال میں تو 0% ہے. زیرو ہے, بالکل زیرو ہے, کیونکہ ان کو جو فنڈ ملتے ہیں وہ بھی پتہ نہیں, ایک ہی کام کو 10 مرتبہ چلاتے ہیں. یہ ہمارے حساب سے 0 ہے. اچھا سر, یہاں پر آپ کے میراپور میں بنیادی سہولتوں کے حوالے سے پینے کا پانی فلٹر اور ہماری ہیلتھ کے حوالے سے ڈسپینسری, ڈرینیج, کیا یہ چیزیں ہیں؟ سر, پینے کا پانی تو ہمارے میراپور کا بالکل خراب ہے. ایک تو کسی وہ بھی سرکاری ہے, وہ بھی ایک تو چلتا نہیں ہے, جو اپنا پانی کا وہ بھی بند پڑا ہے. باقی جو کچھ دوستوں نے جیسے کہ ہم نے بھی ایک فلٹر لگایا ہے, وہ بھی اگر لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اگر جس نے لگا دیا ہے وہ ساری عمر وہی کرے, اگر لوگوں کو بھی ان چیزوں کا احساس نہیں ہے, یا آپ کے اگر محلے میں لگتا ہے تو آپ تھوڑا اس کو مینٹین کریں. اور اسپتال کی جو ہے, ابھی ہمارے سمجھو کہ 15-16 سال ہو گئے میراپور کو تعلقے کا درجہ, یہاں پر کوئی بھی یعنی کہ تعلقے کا درجہ اسپتال کو نہیں ملا. ابھی میں نے اس کے لیے ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کی, تو ہائی کورٹ کو میرے خیال میں میونسپل بنانے کے لیے بھی آپ نے اپلیکیشن دی ہے کہ یہ میراپور کو میونسپل بنانا ہے. ہم نے کورٹ میں, ہائی کورٹ میں نے 3 اپلیکیشنیں ڈالی ہیں. ایک تو ریلوے کے اوور ہیڈ برج کے لیے, تو ابھی اس کی تاریخ نہیں لگی ہے. باقی 2 تھی, ان میں ایک ہاسپٹل کو اپ گریڈ کے لیے ہے, وہ انہوں نے 6 مہینے کا ٹائم دیا ہے کورٹ کے. میرے خیال سے جو MPA کو کام کرنا چاہے وہ آپ کر رہے ہیں. الحمدللہ وہ آپ کام کریں. MP میرے خیال میں بڑا اچھا MNA ابراج شاہ ہے, حسن علی شاہ صاحب. جو کام ان دونوں کو کرنا چاہیے وہ کام آپ کر رہے ہیں. نہیں, کوشش کر رہے ہیں. نہ سب حقیقت ہے, یہ آپ کی بڑی اچھی کارکردگی ہے. اس چیز کو بڑھانا چاہیے کہ آپ اپنے علاقے کے لیے, اپ گریڈ کے لیے یا اس کی بہتری کے لیے اتنا جو ہے کر رہے ہیں. مطلب ڈسپینسری کی بھی ضرورت ہے, فلٹر پانی کی بھی ضرورت ہے. زمینی پانی کے حوالے سے یہاں پر زمینی ادھر پانی صحیح نہیں ہے. صحیح نہیں ہے, اس کے لیے مطلب ہاں, تو اس میں میرے خیال میں 2500-2600 TDS پانی ہے. اچھا, اتنا مطلب زہریلا پانی چاہیے. لوگ باہر سے بھر کے آتے ہیں, میرا سے بھر کے آتے ہیں. اچھا سر, آپ کا ایک اور پہلو جو یہاں سبزی منڈی کے حوالے سے سرپرستی گڑ منڈی, تو میں یہ کہوں گا کہ تھوڑا گڑ منڈی کے حوالے سے اگر آپ روشنی ڈالیں گے تو بہتر ہوگی, کیونکہ آپ سرپرست اعلیٰ ہے, آپ کے اوپر کیا ذمہ داری ہے اور یہاں پر یہ جو سارا سلسلہ ہے وہ کیسے چل رہا ہے. اگر آپ کہیں گے تو میرے خیال میں وہ بہتر ہوگا. سر, سب سے پہلے تو میں گڑ منڈی ہماری جو ہے تو ایشیا کی میرے خیال میں 2 نمبر پہ ہے. ہمارے صدر صاحب بیٹھے ہیں. اچھا, جی, لیکن ابھی کاروبار کا سسٹم ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے. زمیندار بیچارے بالکل صحیح اپنے ریٹوں کے حساب سے یا اس سے پیچھے چلے گئے ہیں, تو
माशाल्लाह हमारी मंडी सबसे बड़ी मंडी है। अच्छा अच्छा, गन्ने का रेट क्या चल रहा है? गन्ने का तो मुख्तलिफ चल रहा है, लेकिन हमारे पास इधर ज़्यादा गुड़ आता था। गुड़? हाँ, बाकी वो तो अभी मिलों के सिस्टम है जहाँ अच्छा 400 के तकरीबन अंदाजे मेरे 400 का। क्या इसमें बचत होगी एक नहीं। हारी को, या यहाँ पर जो काम इस रेट पे तो बचत नहीं है। इस रेट पे कभी बचत नहीं होगी। अच्छा सर, कहते हैं कि जिंदगी एक ऐसा त्यौहार है, एक इंग्लिश में मुहावरा है कि ना, लाइफ इज अ रिवेंज। जिंदगी एक इतना सहरा की मानंद है जहाँ पर कोई भी अपना नहीं मिलता, अकेले से सफर करना पड़ता है। क्या हाजी साहब को कोई ऐसा शख्स मिला जिसने हाजी साहब की जिंदगी के लिए, मेहनत के लिए एक समझो कि शाहकार शख्सियत बन गया हो? ऐसा कोई दोस्त की सूरत में, ऐसा कोई रिश्तेदार की सूरत में, ऐसा कोई रिलेशन की सूरत में? सर नौरी साहब, सब कुछ इंसान के अपने आप में है। अगर आप ठीक है तो आपके साथ दोस्त भी अच्छे मिल जाते हैं। बिल्कुल सही। अगर आप ठीक हैं तो आपके जो बड़े हैं या अपने घर के फैमिली वाले हैं वो भी आपका साथ देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बड़ों का हमारे पे शफकत का हाथ है। अच्छे दोस्त हैं, गुलशन मशहूरी साहब जैसे अच्छे दोस्त, एक दोस्त हैं, उनके सोबत में रहते हैं, तो अभी तक ऐसी कोई तकलीफ नहीं आई कि माशाल्लाह ज़बरदस्त। आप खुश नसीब हैं, आप खुश नसीब हैं जो ये बात कहें। अच्छा सर, आप किसी छोटे से बड़े बच्चे से पूछेंगे ना, भाई तुम क्या करना चाहते हो, तो हर किसी की सोच होती है कि मैं दुनिया में ऐसा काम करके जाऊं ताकि लोग ना मुझे सदियों तक याद रखें। जैसे आप मियां साहब का काम चल रहा है तो अब वो याद हो रहा है ना, लेकिन किसी ने ये कहा कि भाई आप बताओ कि आपके परदादा का नाम? नहीं, मुझे मालूम नहीं। कायदे आज़म को जानते हो? जानता हूँ। अब परदादे के नाम का पता नहीं है, लेकिन कायदे आज़म का नाम उसे पता है, क्योंकि कायदे आज़म ने दुनिया में कुछ काम किया। तो ऐसा कोई काम आप दुनिया में करना चाहते हैं जो लोग हाजी इमदाद अली चांद को सदियों तक याद रखें? बस ये तो अल्लाह से ही बेहतर जानता है। हमारा तो यही कोशिश है कि नेक काम करें, अच्छे काम करें, जिससे किसी को तकलीफ ना हो, और जब जाए तो कोई हमसे नाराज ना हो। अच्छा सर, मुझे एक और बात भी आपके बारे में इल्म में है, क्योंकि रमज़ान के माह में मुझे पता है कि मशहूरी साहब और आप मिलकर, वो मुझे 100% पता है कि क्या क्या रखा जाता है, क्या क्या किया जाता है, गरीबों को क्या क्या दिया जाता है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि ये चीज़ें ना आप अपनी ज़बानी बताएं। नहीं, ये चीज़ें मैं ज़बानी नहीं बता सकता। ये ढकी चीज़ें हैं। मतलब ये हमारे और अल्लाह के बीच के सिस्टम है। अल्लाह कबूल करे, बस जो भी हो अल्लाह कबूल करे। सर, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का 2 हिस्से होते हैं, पहला हिस्सा कंप्लीट हो चुका है, तो मैं ये कहूँगा कि आप ना अपने फॉलोअर्स के हवाले से, जो लोग आपसे सियासत में साथ हैं, क्योंकि हर बंदा यही चाहता है कि मेरा ना लीडर कुछ ना कुछ बोले ताकि हमारी उम्मीद बढ़े, तो आप अपने उन नौजवान लोगों के लिए, और स्पेशली सर मैं ये कहूँगा कि ना इस चीज़ पर आप ज़रूर रोशनी डालें, वो है मंशियात। क्योंकि आपको पता है कि मंशियात हमारा नौजवान नस्ल खा चुकी है। सर, ये मंशियात फरोश एक ज़मींदार से भी मजबूत है, पुलिस से भी मजबूत है, और सियासत से भी मजबूत है। ये क्यों नहीं कंट्रोल हो रहा है? सर, मंशात सबसे बड़ी लानत मंशात की है, और इसी से घर तबाह होते हैं, इसी से इंसान की ज़िंदगी अपनी तबाह होती है। माशरे में मंशात जैसा क्राइम तो और कोई है नहीं। हर क्राइम का जड़ जो है मंशात से शुरू होता है। अगर आप सिगरेट पिएगा, कोई छोटा बच्चा सिगरेट पिएगा, उसके पास पैसे नहीं होंगे तो वो चोरी करना शुरू करेगा, यानी कि मंशात तो यहाँ से शुरू। और इसमें बड़े बड़े लोगों, ऐसे लोग हैं जो कमाते हैं, उनका ये कारोबार है, तो वो इसको कैसे कम करने देंगे? तो मतलब खत्म तो होना चाहिए, खत्म होनी चाहिए, क्योंकि ये मंशात जितनी हमारे पास, जितनी इसकी खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, इतनी बढ़ रही है, इतनी बढ़ रही है, समझ में नहीं आ रहा है। बिल्कुल अल्लाह ताला करेगा, इंशाल्लाह अच्छे ऑफिसर होंगे तो ये मंशात का खत्म हो जाएगा। जबरदस्त। नाज़रीन, क्या करें, जब भी कोई शख्सियत हमसे मिलती है तो दिल करती है कि बहुत सारे सवालात करो, जिसके लिए आप बेसब्री से इंतजार भी करते हैं, लेकिन हमारे बीच में आ जाता है टाइम से आगे निकल नहीं सकते। तो लास्ट में मुझे और आज की नोटेबल शख्सियत को एक खूबसूरत शेर के साथ दीजिएगा इजाज़त। कल का आज नहीं होता, हर पल बिराज नहीं होता, रहे सर पर हमेशा दुनिया में ऐसा कोई ताज नहीं होता। विश यू ऑल द बेस्ट। पाकिस्तान जिंदाबाद।